अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कुरान मजीद में फतह मुबीन किसे कहते हैं? जवाब: सुलह हुदैबिया को। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम कौन से इलाके के नबी बनाकर भेजे गए थे? जवाब: आप अलैहिस्सलाम हिजाज, अरब, यमन और हज़र मौत के इलाके के नबी थे। सवाल: वो कौन सा जानवर है जो बगैर पैरों के तेजी से दौड़ता है? जवाब: सांप। सवाल: क़यामत के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का क्या नाम होगा? जवाब: अबू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल: सानी आदम किस पैगंबर को कहते हैं? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को। सवाल: हिजरत मदीना की रात आन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर कौन सोए? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल: कुरान मजीद में कुल कितने पैगंबर का जिक्र आया है? जवाब: 25। सवाल: दुनिया में सबसे पहले शिर्क किस कौम ने किया था? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने। सवाल: मुल्क शाम से आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वापस होते वक्त बहरा राहिब ने क्या तोहफा दिया? जवाब: बहरा राहिब जर्जीस ने नाश्ते के लिए रोटी और जैतून का रोगन खिदमत में पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको साथ लिया। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी मशहूर थी, क्या बता सकते हैं इस अंगूठी पर क्या कुंदा था? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी पर इसमें आज़म कुंदा था। सवाल: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दीनी तरबियत किसने की? जवाब: हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दीनी तरबियत हज़रत शोएब अलैहिस्सलाम ने की।
सवाल, इस बादशाह का नाम बताएं जिसने अपने आप को खुदा कहलवाया। जवाब, इस बादशाह का नाम नमरूद है जिसने अपने आप को खुदा कहलवाया। सवाल, जमल के मायने क्या हैं? जवाब, जमल के मायने ऊंट है। सवाल, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को ग़ज़ाओं में सबसे ज़्यादा क्या पसंद था? जवाब, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम को ग़ज़ाओं में सबसे ज़्यादा गोश्त पसंद था। सवाल, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को असहाब बदर में शुमार किया जाता है या नहीं? जवाब, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को असहाब बदर में शुमार किया जाता है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। सवाल, खाना काबा का नक्शा किसने बनाया था? जवाब, खाना काबा का नक्शा हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने बनाया था। सवाल, साल भर में कितने रोज़े हराम हैं? जवाब, साल भर में 5 रोज़े हराम हैं। सवाल, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा क़यामत के दिन किस सवारी पर सवार होकर आएंगी? जवाब, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा क़यामत के दिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी अस्बा पर सवार होकर आएंगी। सवाल, कुरान पाक को कब्र के नज़दीक पढ़ना किस इमाम के नज़दीक मना है? जवाब, कुरान पाक को कब्र के नज़दीक पढ़ना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह के नज़दीक मना है। सवाल, किस नबी ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबूत को दरिया नील से निकलवाया? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ताबूत को दरिया नील से 400 साल बाद निकलवाया। सवाल, किस साहबी के जनाजे में फरिश्ते भी शरीक हुए थे? जवाब, हज़रत माज रज़ी अल्लाह अन्हु के जनाजे में फरिश्ते भी शरीक हुए थे। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन सी जगह नापसंद थी? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाजार नापसंद थे। सवाल, अल्लाह के कौन से प्यारे नबी हैं जो दज्जाल को कत्ल करेंगे?
जवाब, अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आकर दज्जाल को कत्ल करेंगे। सवाल, कुरान मजीद में वादी गैर ज़रा किसे कहा गया है? जवाब, कुरान मजीद में वादी गैर ज़रा मक्का मुकर्रमा को कहा गया है। सवाल, इंजील ज़बूर के कितने साल बाद नाजिल हुई? जवाब, इंजील ज़बूर के 1050 साल बाद नाजिल हुई। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर कितने सहीफ़े नाजिल हुए थे? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 10 सहीफ़े नाजिल हुए थे। सवाल, दोज़ख के दरवाजे किस दिन खोले गए थे? जवाब, दोज़ख के दरवाजे मंगल के दिन खोले गए थे। सवाल, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? जवाब, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्र 125 साल थी। सवाल, काफर जहन्नुम का अजाब जिस्म पर कहाँ झेलेंगे? जवाब, काफर जहन्नुम का बदतरीन अजाब अपने चेहरे पर झेलेंगे। सूरज ज़मर की आयत नंबर 24 में है कि भला वो शख्स जो क़यामत के रोज़ बदतरीन अजाब अपने मुंह से रोकेगा, ऐसे ज़ालिमों से कहा जाएगा अब मज़ा चखो इस कमाई का जो तुम दुनिया में करते रहे। वजाहत, मुजरिम लोग सज़ा के वक्त अपने हाथों से चेहरों को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जहन्नुम में चूंकि हाथ दोनों गर्दनों से बंधे होंगे, लिहाजा वो हाथ आगे नहीं कर सकेंगे, बल्कि फरिश्तों की बदतरीन सज़ा अपने मुंह पर ही झेलेंगे। सवाल, सलवात जनाजा में कितनी तकबीरें पढ़ी जाती हैं? जवाब, सलवात जनाजा में 4 तकबीरें पढ़ी जाती हैं। सवाल, तालूत को किस मुकाम पर बादशाह चुना गया? जवाब, तालूत को खलजान के मुकाम पर बादशाह चुना गया। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरात में 10वां नंबर किसका है? जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मुतहरात में 10वां नंबर हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्ते हये का है। सवाल, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बड़ा मुआवज़ा कौन सा दिया गया? जवाब, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बड़ा मुआवज़ा कुरान करीम दिया गया। सवाल, कुरान पाक की सूरत कौसर किस वक्त नाजिल हुई?
جواب: قرآن پاک کی سورۃ کوثر اس وقت نازل ہوئی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کا وصال ہو رہا تھا۔ سوال: مصر کے بادشاہ کا لقب کیا ہوتا تھا؟ جواب: مصر کے بادشاہ کا لقب عزیز اور فرعون تھا۔ سوال: اماں حوا علیہ السلام کو جنت سے زمین پر کس مقام پر اتارا گیا تھا؟ جواب: اماں حوا علیہ السلام کو جنت سے زمین پر جدہ کے مقام پر اتارا گیا تھا۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو لوہے کے کیل کو بھی نگل سکتا ہے؟ جواب: مگرمچھ ہے جو لوہے کے کیل کو بھی نگل سکتا ہے۔ سوال: سب سے پہلے پانی سے استنجا کس نبی نے کیا؟ جواب: سب سے پہلے پانی سے استنجا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ سوال: حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنا عرصہ شریک حیات رہیں؟ جواب: حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 24 یا 25 سال شریک حیات رہیں۔ سوال: حضرت ادریس علیہ السلام کے وقت قبلہ کس رخ پر تھا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کے وقت قبلہ جنوب کی طرف تھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کس نبی نے سب سے پہلے اللہ اکبر کہا تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اللہ اکبر کہا تھا۔ سوال: حضرت الیاس علیہ السلام کس پیغمبر کی اولاد میں سے ہیں؟ جواب: حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ سوال: قرآن پاک میں شق القمر کس پارے میں دیا گیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں شق القمر 27واں پارے میں دیا گیا ہے۔ سوال: میت میں وہ کون سی نشانی ہے جس سے اس کے جنتی اور جہنمی ہونے کا پتہ چلتا ہے؟ جواب: ہمارے معاشرے میں اکثر لوگ کسی کی میت پر کھڑے ہو کر جانے انجانے میں یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ یہ تو پکا جنتی ہے۔ بعض لوگ میت کے چہرے کو دیکھ کر اپنی اپنی رائے قائم کرتے ہیں کہ موت کی سختی کی وجہ سے مرحوم یا مرحومہ کا چہرہ نہیں بگڑا، اس کا مطلب ہے کہ مرنے والا جنتی ہے۔ اسی طرح کی مختلف رائے قائم کرتے ہیں، جبکہ صحیح بخاری کی اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان کسی کے بارے میں جنتی جہنمی ہونے کی رائے قائم کر سکتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلا شک و شبہ جنتی ہیں۔
اللہ تعالیٰ کی جنت انہی کے لیے ہے، لیکن انہوں نے امت کو سکھانے کے لیے ایسا کہا کہ انہیں خود کے بارے میں بھی معلوم نہیں کہ ان کے ساتھ کیا برتاؤ ہوگا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفیر حارث بن عمیر رضی اللہ عنہ کو کس نے شہید کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سفیر حارث بن عمیر رضی اللہ عنہ کو بنو غسان کے سربراہ شرجیل بن عمرو نے شہید کیا۔ سوال: مکہ میں پہلی مسجد کس نے بنائی تھی؟ جواب: مکہ میں پہلی مسجد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بنائی تھی۔ سوال: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا کیا مطلب ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورۃ انعام کا مطلب جانور مویشی ہے۔ سوال: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ کس خلیفہ کے پاس تھا؟ جواب: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ سوال: وہ کون سی چیز گزرتے وقت لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے؟ جواب: عمر لڑکے کو آدمی اور لڑکی کو عورت بنا دیتی ہے۔ سوال: کس مخلوق کے خون میں سونا پایا جاتا ہے؟ جواب: انسان کے خون میں سونا پایا جاتا ہے۔ سوال: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول کسے کہا گیا ہے؟ جواب: حدیث مبارکہ میں جنت کے پھول بچوں کو کہا گیا ہے۔ سوال: سورۃ نور کس مشہور غزوہ کے بعد نازل ہوئی؟ جواب: سورۃ نور مشہور غزوہ احزاب کے بعد نازل ہوئی۔ سوال: وہ کون سی نماز ہے جو قضا ہو جائے تو پانچوں نمازیں پڑھی جاتی ہیں؟ جواب: جس نماز کے بارے میں علم نہ ہو کہ کون سی نماز قضا ہوئی۔ سوال: کون سی چیز کھا کر نہانے سے فالج ہو جاتا ہے؟ جواب: ایک تحقیق کے مطابق مچھلی کھا کر ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے فالج ہو سکتا ہے۔ سوال: حوض کوثر کا نام حوض کوثر کیوں رکھا گیا؟ جواب:
اس کا نام حوض کوثر اس لیے کہ اس کے پاس لوگ کثرت سے جائیں گے۔ سوال: کون سے پیغمبر کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایمان کی گواہی خود اللہ تعالیٰ نے دی۔ سوال: حجابت سے کیا مراد ہے؟ جواب: حجابت سے مراد خانہ کعبہ کی پاسبانی اور کلیس برادری ہے۔ سوال: مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: صحیح قول کے مطابق مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں جنت میں جائیں گی اور یہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔